मुजफ्फरगढ़ में सरकारी स्कूल के 2 असातिज़ा में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई। दोनों असातिज़ा को घर में ही करंटीना कर दिया गया। जतोई और मुजफ्फरगढ़ के दोनों सरकारी स्कूल 10 रोज के लिए सील कर दिए गए। डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ अमजद शुएब तरीन ने कहा कि दोनों स्कूलों के तमाम तलबा और तालिबात और असातिज़ा के कोरोना टेस्ट भी किए जा रहे हैं। आपको बता रहे हैं, मुजफ्फरगढ़ में सरकारी स्कूल के 2 असातिज़ा में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई। दोनों असातिज़ा को घर में करंटीना कर दिया गया। रुख करेंगे लिया का, जहां स्पेशल एजुकेशन हाई स्कूल कोरोना के बाद भी ना खुल सका। स्कूल की गाड़ियों का पेट्रोल ना होने के बायस तलबा और तालिबात स्कूल ना आ सके। स्कूल में ज़ेर तालीम 192 बच्चों में से 140 से जायद खुसूसी बच्चे गाड़ियों पर आते हैं। हेड मिस्ट्रेस नाजिया ने तस्लीम किया कि स्कूल गाड़ियों का पेट्रोल ना होने के बायस बच्चे ताहाल नहीं आ रहे। हेड मिस्ट्रेस का कहना है कि कोरोना के SOPs के हवाले से 30 सितंबर को स्कूल खोलने का ऑर्डर आए। सोमवार से गाड़ियों का पेट्रोल मिल जाएगा तो क्लासेस भी बहाल कर दी जाएंगी। वालिदैन ने कहा कि स्कूल गाड़ियों के न आने से हमारे बच्चों का नुकसान हो रहा है। इंतजामिया फौरी स्कूल की गाड़ियां बहाल करा के बच्चों का मुस्तकबिल बचाए। PHA मुल्तान के ज़ेर इंतजाम कासिम बाग पार्क में सीवरेज लाइन का मसला। PHA ने वासा को सीवरेज की लाइन के लिए खत लिख दिया है। सीवरेज की लाइन लीक होने की वजह से पार्क में गंदा पानी खड़ा होना भी मामूल बन गया है। तो आपको बता रहे हैं, पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी मुल्तान के ज़ेर इंतजाम कासिम बाग पार्क में सीवरेज लाइन का मसला। PHA ने वासा को सीवरेज की लाइन के लिए खत लिख दिया। सीवरेज लाइन लीक होने की वजह से पार्क में गंदा पानी खड़ा होना मामूल बन गया है। तो आपको बता रहे हैं, कासिम बाग पार्क में सीवरेज लाइन का मसला है। PHA ने वासा को सीवरेज की लाइन के लिए खत लिख दिया है। सीवरेज की लाइन लीक होने की वजह से पार्क में गंदा पानी खड़ा होना मामूल बन गया। आपको बताएं, कोटादू थाना चौक सर्वर शहीद चक नंबर 532 में कार सवार डाकू आवाम के हत्थे चढ़ गया। शहरियों ने खूब दुर्गत के बाद डाकुओं को चौक सर्वर शहीद पुलिस के हवाले कर दिया। शहरियों के मुताबिक कार में खातून समेत 5 अफराद सवार थे, जिन्होंने धूरी अड्डा, मोहम्मदाबाद और रियाजाबाद डकैती की कोशिश की, जिस पर शहरियों ने 5 डाकुओं को धर लिया। पुलिस ने कार और 5 अफराद को थाने मुंतकिल करके तफ्तीश शुरू कर दी। पुलिस ने तफ्तीश शुरू कर दी है। कोटद्दू में थाना चौक सर्वर शहीद चक नंबर 532 में कार सवार डाकू आवाम के हत्थे चढ़ गए। असिस्टेंट कमिश्नर लोधरा ख्वाजा उमैर महमूद ने कुरैशीवाला, सुईवाला और गोगड़ा के इलाके में अचानक छापे मारकर 6 गैर कानूनी पेट्रोल पंप सील कर दिए। असिस्टेंट कमिश्नर ने कहा कि पेट्रोल पंप्स को NOC न होने पर सील किया गया है। मजीद बात कर लेते हैं मुश्ताक भुट्टा से। जी मुश्ताक, बताइएगा। जी बिल्कुल, असिस्टेंट कमिश्नर लोधरा ख्वाजा उमैर महमूद ने ये मुख्तलिफ पेट्रोल पंप पर छापे मारे हैं। 6 जो है पेट्रोल पंप जो है NOC न रखने पर सील कर दिए गए हैं। मेरे साथ असिस्टेंट कमिश्नर मौजूद हैं। सर बताइएगा, क्या SOPs वहाँ पे फॉलो नहीं हो रही थी, क्यों सील किए गए हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमने डिप्टी कमिश्नर इमरान कुरैशी साहब के डायरेक्शंस के ऊपर ये एक्टिविटी की थी। जो हमने आज से कुछ अर्सा पहले हमारे तहसील में जितने भी पेट्रोल पंप्स हैं उनकी लिस्ट तैयार की, जिसमें से जिसके पास NOC और K फॉर्म अवेलेबल नहीं थे, हमने उनको नोटिस सर्व किए। हमने 2 नोटिस सर्व किए थे। उनको टाइम दिया था कि वो हमारे पास आ जाएँ, हमसे रब्ता कर लें और जो भी कानूनी कार्रवाई होती है उसको प्रॉपर्ली पूरा कर लें। उसमें से आज हमने जो है वो 6 पेट्रोल पंप्स, जिसमें से एक एजेंसी थी इलीगल और 5 पेट्रोल पंप्स थे, हमने उनको आज सील किया है। किसी के पास NOC नहीं था, किसी के पास K जो एक्सप्लोसिव फॉर्म होता है वो नहीं था। और हम बाकियों से भी ये रिक्वेस्ट करते हैं, हमारे पास लिस्ट है पड़ी, हमने इंशाल्लाह आज या कल बाकियों के खिलाफ भी क्रैक डाउन करेंगे। जिसके पास NOC नहीं है या K फॉर्म नहीं है, वो अपने अपने कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से रब्ता करके NOCs अपने पूरे करें, ताकि एक चीज़ जो है उसको लीगली तौर पर फंक्शन कर सकें। जी बिल्कुल, NOC न होने पर मुख्तलिफ पेट्रोल पंप्स को सील किया गया है। NOC न होने पर पंप्स को सील किया गया है। मुश्ताक भुट्टा, बहुत शुक्रिया आपका। आपको अपडेट करेंगे सरगोदा से, जहां अरसा दराज से मरम्मत की गर्ज से उतारे जाने वाले ट्रांसफार्मर ट्रॉलियों में रखे हुए हैं। जगह जगह वापडा के ट्रांसफार्मर ट्रॉलियों में रखने से शहरियों को मुश्किलात का सामना है। सरगोदा से अपडेट करेंगे जुनैद खान। मौजूद है जुबैदा रजा टाउन में जहां पर बिजली के जो ट्रांसफार्मर हैं ये ट्रालियों में रखे हुए हैं। सिर्फ जुबैदा रजा टाउन नहीं, सरगोदा के मुतअद्दिद इलाकों में ये मसला जो है वो काफ़ी अरसे से ये मसला जो है ये खड़ा हुआ है, जहां पर ये जो बिजली के ट्रांसफार्मर हैं ये आर्जी तौर पर ठीक करने के लिए उतार कर एक किसी ट्राली में रख दिए जाते हैं, लेकिन इनको वापस नहीं लगाया जाता और अरसा दराज तक ये खड़े रहते हैं, जिससे करंट लगने का खदशा है। बच्चे खेलते रहते हैं। आइए इस हवाले से जानते हैं कि शहरियों का क्या कहना है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये तकरीबन 8 माह हो चुके हैं इसको ट्रांसफार्मर को खड़े हैं। बच्चे बहुत ज़्यादा ऊपर खेलते भी हैं, कूदते भी हैं। उसके बाद
لے کے جاتے ہیں درخواستیں وغیرہ کافی دی ہیں پر کوئی عمل نہیں ہوا. تو بچوں اتنے تنگ آ چکے ہیں, اس میں بچے کھیلتے ہیں اوپر چڑھ جاتے ہیں, تو بارش بھی آتی ہے بہت زیادہ, پانی گوڈے گوڈے ہوتا ہے ادھر, نہ پانی کی سیوریج کا انتظام ہے, یہاں تقریباً آتا ہے سارا دن پانی کھڑا رہتا ہے ادھر. جی جیسا کہ آپ نے سنا کہ شہری جو ہیں کافی پریشان ہیں اور ان کا کہنا یہ ہے کہ خان آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے. کے ریلوے کالونی عرصہ دراز سے خستحالی کا شکار. ریلوے کالونی میں جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر بھی جمع ہے. خستحال کالونی کے مکان کسی بھی وقت بڑے حادثے کا سبب بن سکتے ہیں. اس حوالے سے مزید بات کر لیتے ہیں عامر بھٹی سے, جو ریلوے کالونی میں مجموعی طور پر کتنے مکان ہیں اور رہائشیوں کو کن مشکلات کا سامنا ہے. عامر بھٹی بتائیے گا. رحیم یار خان کی ریلوے کالونی عرصہ دراز سے جو ہے خستہ حالی کا شکار ہے. یہاں کے ایک مکان کا آپ کو مناظر دکھاتے ہیں کہ ایک سرکاری مکان ہے اور اس کی جو چھت ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ گر چکی ہے, اور اس کی چھت گرنے کے بعد بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ یہاں پر رہائش پذیر ہیں. بہت ہی زیادہ خطرناک صورتحال بنی ہوئی ہے. یہ صرف ایک مکان کی صورتحال ہے اور یہاں پہ تقریباً جو سرکاری کوارٹرز جنہیں کہا جاتا ہے وہ 150 کے قریب ہیں. چھتیں گر گئی ہیں, دیواریں گر گئی ہیں اور ان کے ساتھ ساتھ جو ان کی حالت ہے بڑی خراب ہے. یہ ایک واش روم کے مناظر جو آپ سکتے ہیں کہ اس کی دیوار اور اس کی چھت دونوں یہاں پہ نہیں ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بچے رہتے ہیں, اپنی فیملیز یہاں پہ رہتی ہیں. فیملیز بھی ہمارے ساتھ, ان سے بھی ہم جاننے کی کوشش کریں گے. لیکن اس کے ساتھ یہ کچن کے مناظر ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کچن کی بھی یہاں پہ چھت نہیں ہے, اس کا دروازہ نہیں ہے. بہت ہی زیادہ ڈینجرس صورتحال, اور اس مکان کو اگر ہم دیکھیں تو یہ کھنڈرات کے مناظر پیش کر رہا ہے. جو خواتین ہیں ان سے جانتے ہیں, بتائیے گا کہ کس طرح سے آپ لوگ یہاں پہ رہ رہے ہیں. 5% سیلری جو ہوتی ہے اس میں بھی آپ کی کٹوتی ہوتی ہے لیکن مرمت نہیں کی جاتی. کتنے عرصے سے آپ رہ رہے ہیں اور مرمت کیوں نہیں ہوتی؟ کن مسائل کا سامنا, کیسے ڈر ڈر کے آپ رہ رہے ہیں؟ یہاں 30 سال سے رہ رہے ہیں ہم, لیکن یہی سچویشن ہے شروع سے لے کے اب تک. ایک دفعہ بھی نہیں انہوں نے ریپیئر کروائی, نہ کوئی بنایا نہ کچھ کیا. ٹھیک ہے, ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, جب بارش ہوتی ہے تو ہم ڈر کے باہر بیٹھتے ہیں کہ چھت نہ گر جائے. ابھی بھی کمروں کی حالت آپ نے خود دیکھ لی ہے کہ یہ رہنے کے قابل نہیں ہے. لہٰذا یہی ڈر لگا رہتا ہے کہ ہمارے بچے نیچے نہ آ کے دب نہ جائیں. لیکن کیا کریں, ہم تو بہت دفعہ کہہ چکے ہیں, لکھ کے بھی دیا ہے, کہا بھی ہے. میرے بیٹے کے نام پہ ہے یہ مکان, لیکن وہ اس کی سیلری میں سے کرایہ بھی کٹتا ہے, بجلی کا بل بھی کٹتا ہے, پانی کا بل بھی کٹتا ہے, سب کچھ کاٹ سب کچھ ہوتا ہے, لیکن سہولت کوئی نہیں ہے. اچھا یہ بتائے گا, یہاں پہ ایک اندازے کے مطابق 150 کے قریب مکان ہے, تو تمام کی صورتحال ایسی ہے؟ تمام کی صورتحال کافی بہتر ہے. ہمارے مکان کی حالت بہت ہی خستہ ہے. یعنی کہہ سکتے ہیں کہ آدھے سے زائد مکان لوگوں نے خود ہی بنائے ہوئے ہیں, لوگوں نے خود ہی مینٹین کیا ہوئے. ہمارے اتنے وہ نہیں ہیں مالی حالات جو کہ ہم کروا لیں, لیکن یہ حالات بھی تو نہیں ہے نا بنانے کے. بالکل, اکثر جو یہاں پہ مکانات ہیں ریلوے کالونی میں مکانات خستہ حالی کا شکار ہیں. عامر بھٹی بہت شکریہ آپ کا. احمد پور شرکیہ میں بلدیہ کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت. ڈیرہ نواب صاحب گل پور روڈ پر 15 سے 20 فٹ گہرا گڑھا موت کو دعوت دے رہا ہے. بات کریں گے اس حوالے سے عمران اکبر ہمارے ساتھ موجود ہیں. عمران بتائے گا. ہاں جی بالکل, بلدیہ کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت. 15 سے 20 فٹ گہرا گڑھا روڈ کے بالکل درمیان میں وسط میں بنا تو دیا گیا, لیکن ابھی تک اس کا کیا حل ہے؟ روڈ یہ بیٹھ گئی ہے بالکل. اگر میرا کیمرہ مین تھوڑا سا آگے آ کے دکھائے کہ یہ گڑھا کتنا گہرا ہے, اگر کوئی گاڑی چلی جائے یا کوئی بچہ چلا جائے, خدا نہ خاصہ کوئی بائک چلا جائے, اس کا بچنا مشکل ہے. اس وقت جو ہے اہل علاقہ یہاں پر موجود ہے اور ان کی لگاتار کمپلین کے بعد میونسپل انتظامیہ نے ابھی تک اس گڑھے کو فل اپ نہیں کیا, جس کی وجہ سے شہری انتہائی پریشان ہیں. شہریوں سے جانیں گے بھائی کیا آپ تو بائک لے کے روز گزرتے ہوں گے اور ہمارا بھی تھوڑا سا فاصلہ رہتا ہے, اگر گر گئے خدا نہ خواستہ بائک سے تو بچنے کی تو امید مجھے نہیں لگتی. اگر والی بات تو بعد کی بات ہے, اس میں گر چکے ہیں کئی دفعہ موٹر سائیکل حضرات, اس میں گر چکے ہیں, بچے گر چکے ہیں, اس میں رکشا بھی گر چکا ہے. بارہا دفعہ ہم نے کمپلین کی ہے لیکن کوئی بھی سنوائی نہیں ہوئی. ووٹ لے کے تو سب لوگ چلے جاتے ہیں, لیکن جس مقصد کے لیے ووٹ لے کے جاتے ہیں کام یہ آپ کے سامنے پڑا ہے. نواب صاحب کا کوئی سنوائی نہیں ہو پا رہی. بہت شکریہ, آپ نے اپڈیٹ کیا.
दूसरी जानिब बहावलपुर की बिहारी कॉलोनी में वाई और जेड ब्लॉक के रिहायशी प्लॉट्स कमर्शियल करने पर डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर मुजफ्फर खान सियाल का नोटिस। डिप्टी कमिश्नर ने मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन अफसरान को फौरी रिहायशी प्लॉट्स और कमर्शियल प्लॉट्स का रिकॉर्ड तलब कर लिया है। पंजाब हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग डिप्टी डायरेक्टर ने मामले के हवाले से डिप्टी कमिश्नर को खत लिख दिया था, तो आपको बता रहे हैं बहावलपुर की बहारी कॉलोनी में वाई और जेड ब्लॉक के रिहायशी प्लॉट्स कमर्शियल करने पर डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर मुजफ्फर खान सियाल का नोटिस। डिप्टी कमिश्नर ने मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन अफसरान को फौरी रिहायशी प्लॉट्स और कमर्शियल प्लॉट्स का रिकॉर्ड तलब कर लिया। दूसरी जानिब पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी डीजी खान के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का छठा इजलास। चेयरमैन पीएचए डीजी खान मोहम्मद हनीफ पताफी ने इजलास की सदारत की। डीजी पीएचए डीजी खान डॉक्टर आबिद महमूद ने एजेंडे पर बात की। 44 मिलियन का रिवाइज बजट मंजूर कर दिया गया है। आपको बता रहे हैं 44 मिलियन का रिवाइज बजट मंजूर कर दिया गया है। डीजी खान के पार्क्स को कौमी हीरोज के नाम से मंसूब करने का फैसला भी किया गया है। डीजी खान में फूलों की नुमाइश और फूड स्ट्रीट कायम करने का भी फैसला कर लिया गया है। पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी डीजी खान का नया लोगो भी मंजूर कर लिया गया है। तो आपको बता रहे हैं इस हवाले से पीएचए डीजी खान की बोर्ड ऑफ गवर्नर का छठा इजलास हुआ है। डीजी खान के मकामी होटल में चैम्बर ऑफ कॉमर्स के 9 मुंतखब अहदेदारान की तकरीफ हलबरदारी। वफाकी वजीर सैयद फखर इमाम ने 9 मुंतखब अहदेदारान से हल्फ लिया। ख्वाजा जलालुद्दीन रूमी ने सदर, लतीफ पताफी सीनियर नायब सदर, शेख जाहिद निजाम नायब सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स का हल्फ उठाया है। तकरीब में वफाकी वजीर बराए फूड सिक्योरिटी सैयद फखर इमाम, मुशीर सेहत हनीफ खान पताफी शरीक हुए। तकरीब में कमिश्नर डीजी खान साजिद जफरडाल, अल्लाह बख्श कोराई और दीगर ने भी शिरकत की है। तो आपको बता रहे हैं डेरा गाजी खान के मुकामी होटल में चैम्बर ऑफ कॉमर्स के 9 मुंतखब अहदेदारान की तकरीब हलफ बरदारी। वफाकी वजीर सैयद फखर इमाम ने 9 मुंतखब अहदेदारान से हलफ लिया। ख्वाजा जलालुद्दीन रोमी ने सदर, लतीफ पताफी सीनियर नायब सदर, शेख जाहिद निजाम नायब सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स का हलफ उठाया। तकरीब में वफाकी वजीर बराए फूड सिक्योरिटी सैयद फखर इमाम, मुशीर सेहत हनीफ खान पताफी शरीक हुए। ये आपको बताएं रहीम यार खान में डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी के ज़ेर एहतमाम डेंगू के हवाले से आगाही वॉक जारी है। बात करेंगे इस हवाले से आमिर भट्टी से। आमिर बताएगा। जी बिल्कुल, रहीम यार खान में डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी के ज़ेर एहतमाम डेंगू की अवेयरनेस के हवाले से जो है आगाही वॉक का एहतमाम किया गया, जिसमें फोकल पर्सन जो डेंगू के हैं चौधरी यूसुफ सईद, इसके साथ साथ दीगर जो महकमे हेल्थ के जो अफसरान और अमला है वो इसमें शरीक हैं और लोगों में अवेयरनेस दे रहे हैं। सर, क्या कहना चाहेंगे कि डेंगू कैंपेन में हम किस तरह से अमली इक़दाम कर रहे हैं और शहरियों को जो आगाही है वो किस तरह से जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारा ये सेशन है इसमें इसका इनकाद इसलिए किया गया है कि मौसम की तब्दीली के बायस मच्छर की अफजाइश जो है वो ज़्यादा हो रही है और अवाम उन्नास को ये मैसेज देना कि वो मच्छर के काटने से और मच्छर की अफजाइशी जो है उसे किस तरह कंट्रोल किया जा सकता है, उस हवाले से इस वाक़ का इनकाद किया गया है ताकि लोगों में हम ये बता सकें कि वो अपने घर के इर्द गिर्द जो पानी खड़ा है, गमले में है या फ्रिज की ट्रे में है या कोई भी कार्ड कबाड़ है, टायर शॉप्स वगैरह के भी, इन तमाम जगहों को एड्रेस किया जाए ताकि हम मच्छर के काटने से बच सकें और मलेरिया, डेंगू और दूसरी बीमारियां जो मच्छर से होती हैं उनसे बचा जा सके। बिल्कुल, ये अवेयरनेस का एक डेंगू मुहिम जारी है। बहुत शुक्रिया आमिर भट्टी, आपने अपडेट किया। बहावलपुर में तवील अरसे से तैनात डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट इश्तियाक अहमद जावेद अपनी 34 साल सर्विस मुकम्मल करके रिटायर हो गए। इस मौके पर उनके एजाज में कमिश्नर ऑफिस में तकरीब का इनेकाद किया गया। मजीद बात कर लेते हैं ब्यूरो चीफ तैयब सैफ से। जी तैयब सैफ, इस हवाले से बताइएगा। सर्विस में आता है, एक दिन रिटायर होता है, तो इश्तियाक जावेद साहब डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट्स के ओहदे से आज रिटायर हो रहे हैं। 34 साल सर्विस की काफ़ी बातें बता रहे थे अपनी सर्विस के हवाले से और बड़े ही ऐसे वाक़यात जिनको सुने आज तो यकीन नहीं आता कि शायद ये हो चुके हैं, लेकिन ये सब सर्विस का हिस्सा है जो कि इन्होंने अपनी सर्विस के दौरान तमाम चीज़ें सरंजाम दी और गवर्नमेंट के लिए, अवाम के लिए, पाकिस्तान के लिए काम किया। तो इस वाले से उनसे बात करते हैं। सर, किस पोस्ट पर आप आए, आज रिटायर हो रहे हैं, तो कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका, बताइएगा। मेरी सर पहली अपॉइंटमेंट थी तहसीलदार, उसके बाद ईएसी रहा, फिर डीओआर रहा, फिर ईडीओ फाइनेंस रहा, आज डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट बहावलपुर से अल्लाह के फजल से मैं 60 साल अपनी उम्र मुकम्मल होने के बाद रिटायर हो रहा हूँ। 60 साल से लगते नहीं, आप काफ़ी यंग लग रहे हैं आज भी। कमिश्नर साहब से बात करते हैं। सर, क्या कहेंगे, इश्तियाक साहब रिटायर हो रहे हैं, आपके साथ इनका वक्त काफ़ी गुजरा। इश्तियाक साहब जैसे जो अफसरान है ना,
ہماری سروس ان جیسے افسروں کو یاد کیا کرے گی اور ڈھونڈا کرے گی کہ ایسے افسر ہمیں مل جائیں۔ جو واقعات ابھی اشتیاق صاحب نے آپ کو سنائے، یہ ایک اچھا دور تھا کہ جب میجسٹریل پاورز تھیں ہمارے پاس اور ہم اس طرح کے ڈیئرنگ سٹیپس بھی لے جاتے تھے۔ اشتیاق صاحب کے ساتھ میری جو رفاقت ہے پچھلے 10 ماہ کی ہے، میں نے ان کو ایماندار، ہارڈ ورکنگ اور ایک سبمسو آفیسر پایا ہے میں نے ذاتی طور پہ، اور جہاں بھی جو بھی اسائنمنٹ اس 10 ماہ کے دوران میں نے اشتیاق صاحب کے ذمہ لگائی ہے، انہوں نے نہایت خوش اسلوبی سے اس کو انجام دیا ہے، اور میں آئی ایم ریئلی ایز اے کمشنر آئی ایم پراؤڈ آف ہیم کہ انہوں نے جیسے جتنا ڈیلیجنٹلی کوئی افسر کام کر سکتا ہے اتنا انہوں نے کام کیا، آنیسٹلی، 2 چیزوں سے، ویری آنیسٹلی اور ڈیلیجنٹلی انہوں نے کام کیا، اینڈ آئی سلوٹ ہیم فار دا سروسز دیٹ ہی رینڈرڈ فار بہاولپور اینڈ دا سروسز دیٹ ہی رینڈرڈ فار دا پروونس آف پنجاب۔ جی بالکل، بہاولپور کے لیے خدمات کو سراہا گیا ہے۔ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ اشتیاق آج ریٹائر ہو رہے ہیں۔ بیورو چیف طیب صاحب، بہت شکریہ آپ کا۔ لیا میں چہلم حضرت امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے تحصیل امن کمیٹی کی میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ اپڈیٹ کریں گے لیا سے زاہد سرفراز۔ جی بالکل، چہلم حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے جو ہے آج تحصیل امن کمیٹی کی میٹنگ کا انعقاد کیا گیا، جس طرح اسسٹنٹ کمشنر لیا نیاز مغل نے کی، جبکہ اس کے اندر جب پولیس سمیت دیگر جو محکمے ہیں ان کے افسران شریک ہوئے، جبکہ امن کمیٹی کے ممبران ہیں انہوں نے بھی یہاں پر شرکت کی اور مختلف جو تجاویز ہیں ان پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر سب سے بات کریں، سر آج کی میٹنگ کے حوالے سے فرمائیے گا۔ جی، یہ تحصیل امن کمیٹی کی بہت ہی امپورٹنٹ یہ میٹنگ تھی، جس میں چہلم حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے تمام تحصیل امن کمیٹی کے ممبران نے شرکت کی ہے۔ یہاں پہ واپڈا، پی ٹی سی ایل، کیبل آپریٹرز اور ٹیلی فون آپریٹرز، یہ سارے لوگ موجود تھے، اور اس کے علاوہ امن کمیٹی کے تمام ممبران بھی شامل تھے۔ اس میں ہم نے سیکیورٹی کا جائزہ لیا ہے، صفائی کے حوالے سے انتظامات کو دیکھا ہے، اور باقی جتنے بھی انتظامات ہیں، جس طرح کہ ہم نے محرم میں جو انتظامات کیے ہوئے تھے وہ بہت اچھے انتظامات تھے، اور انشاءاللہ چیلم پہ اس سے بہتر انتظامات کیے جائیں گے۔ انتظامات کا جائزہ لیا گیا ہے۔ بہت شکریہ زاہد سرفراز، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ ڈپٹی کمشنر خانیوال آغا ظہیرآباد شیرازی کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ مینجمنٹ اینڈ آپریشن کمیٹی پنجاب چیریٹی پورٹل کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں پورٹل پر کی جانے والی شہریوں کی شکایات کا جائزہ بھی لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر نے فلاحی اداروں کی رجسٹریشن کے معاملات کا تحصیل وائز تفصیلی جائزہ لیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ محکمہ سوشل ویلفیئر اور ڈی او انڈسٹریز فلاحی تنظیموں کے رجسٹریشن کے کیسز بر وقت مکمل کریں۔ اجلاس میں اے ڈی سی آر محمد اکرام ملک، اے ڈی سی جی محمد اختر، اسسٹنٹ کمشنرز، ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر، ڈی او انڈسٹریز سمیت دیگر متعلقہ افسران نے بھی شرکت کی۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں گے، اپڈیٹ کریں گے پاکستان کا کاٹن جنرز ایسوسی ایشن کا اجلاس کی صدارت چیئرمین پی سی جی اے ڈاکٹر محمد سوجومل نے کی۔ ان کا کہنا تھا کہ آج کل کے دور میں کراپ سائز سب سے بڑا مسئلہ ہے، جس کی وجہ سے ہم نقصان میں جا رہے ہیں۔ تو آپ کو بتا رہے ہیں پاکستان کاٹن جنرز ایسوسی ایشن کا اجلاس ہوا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ صوبائی وزیر محنت اور افرادی قوت انصر مجید نیازی کا دورہ میاں والی۔ انصر مجید نیازی نے سوشل سیکیورٹی ڈسپنسری کا افتتاح کیا ہے۔ اس حوالے سے مزید بات کر لیتے ہیں نمائندہ روحی اختر مجاز سے۔ جی اختر۔ صوبائی وزیر محنت و افرادی قوت انصر مجید نیازی صاحب اس وقت میاں والی کے دورے پر ہیں۔ آپ نے سوشل سیکورٹی سینٹر کا جو ہے افتتاح بھی کیا ہے، اور یہاں پہ آپ کو بریفنگ بھی دی گئی ہے۔ سر، ایک تو یہاں پہ یہ بات نظر آئی، آپ نے خود بھی وزٹ کیا ہے کہ ایک کونے میں یہ جو ہے ہاسپٹل سینٹر بنا دیا گیا ہے۔ سیکنڈ سر یہ ہے کہ میڈیا کو بھی یہ خبر نہیں ہے کہ یہ ہاسپٹل کہاں پہ بنے اور رجسٹریشن کہاں پہ ہو رہی ہے۔ فردر سر یہاں پہ دیکھیں کوئی جو ہے ایکوپمنٹ بھی نہیں ہے یہاں پہ، اگر ایمرجنسی کی صورت میں مریض آ جاتا ہے تو کیا ہوگا سر؟ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ۔ وزٹ ہمارا سوشل سیکیورٹی ڈسپنسری جو ہم نے اپ گریڈ کی ہے، اس کو ہم نے میڈیکل سینٹر میں کنورٹ کیے ہے، تو اس حوالے سے ہم آئے ہیں، اور کیونکہ پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان کا یہ شہر ہے، اور یہیں سے ہی اگر یہ کیونکہ ہمارا ایک ہوم ٹاؤن ہے، تو ہوم ٹاؤن پہ ہر ورکر عمران خان ہے یہاں پر، اور اس نے ہر چیزوں کے اوپر نظر رکھنی ہوتی ہے۔ جہاں پر کوئی کمزوری ہوتی ہے تو اس حوالے سے وہ آگاہ بھی کرتے ہیں۔ آج سے تقریباً 20 سال سے یہاں پر سوشل سیکیورٹی کی صرف ایک کمرے کے اندر ایک ڈسپنسری بنی ہوئی تھی۔
جس سے ہم نے یہاں پر اس کو ہم نے ٹرانسفر کیا ہے. ایک بہت اچھی بلڈنگ ہے جس کے اندر یہاں پر ٹرانسفر ہوا ہے, اور یہاں پر تقریباً کوئی 9 کمروں کے اوپر مشتمل یہ بلڈنگ ہے. ایک کمرے سے اگر 9 کمروں کے اوپر آ رہے ہیں تو اٹ مین کہ جو ہمارا فوکس ہے وہ اس کو اپ گریڈیشن والی سائڈ پہ ہے. یہاں پر آج تک نہ کوئی مشین تھی, نہ کوئی اکوپمنٹ تھی, ماسک سوائے آپ کو صرف اور صرف میڈیسنز دی جاتی تھی. جون کے اندر کیونکہ کرونا آ گیا, یہ پلان ہمارا جنوری سے تھا, اس کے بعد کرونا آ گیا. انصر مجید نیازی میاوالی کے دورے پر ہیں. اختر مجاز, بہت شکریہ آپ کا. اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا.